रहमान साहब को हम उस वक्त से जानते हैं जब ये वफाकी वज़ीर ममलकत बराए दाखिला अमूर थे, और उससे भी अहम बात ये कि ये हायर एजुकेशन के मिनिस्टर थे वफाक में, जब 2013 से 2018 तक मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी। बहावलपुर से ताल्लुक़ है, जनाब बलीगुर रहमान साहब का इंजीनियर है, बाहर के पढ़े हुए हैं, अच्छी यूनिवर्सिटियों के पढ़े हुए हैं, डिसेंट है। हमारे कुछ दोस्तों ने जब ये नए नए मिनिस्टर बने तो इनकी तकरीर कोई किसी अदारे में इस्लामाबाद सुनी, तो उन्होंने कहा यार बड़े पढ़े लिखे वज़ीर हैं। 2013 की जो कैबिनेट थी उसमें अगर आप देखें एहसन इकबाल, वो भी इंजीनियर थे, ये भी इंजीनियर थे। मुझे अच्छी तरह याद है जब मेरी इनसे इस्लामाबाद इनके ऑफिस में मुलाकात हुई, तो उस वक़्त ए बी मलक जो हैं वो इनके एडिशनल सेक्रेटरी थे या सेक्रेटरी थे। बड़ा अच्छा कॉम्बिनेशन था। ए बी मलक बड़े वो ब्यूरोक्रेट गिने जाते हैं जिनको ज़माना याद करता है, और इंटरनेशनल अवार्ड्स हैं ए बी मलक के। तो इनसे मुलाकात हुई, हायर एजुकेशन के हवाले से बात हुई। मैं इनका नाक़िद भी रहा हूँ। एक वक्त था जब हम डॉक्टर मुख्तार और हायर एजुकेशन के मुतल्लिक खटी मीठी बातें किया करते थे। कल जब गवर्नर हाउस गए तो जब हम मिलने गए इंजीनियर बलीगुर रहमान साहब से, वो बात बीच में रह गई। जब मैं इन्हें मिला तो इन्होंने मुझे कहा कि कमरुल इस्लाम राजा, वो भी इंजीनियर, कमरुल इस्लाम राजा उन दिनों पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन के चेयरमैन थे। तो मुझे बलीग साहब की जो चीज़ पसंद आई उस ज़माने में, देखें हम नाक़िद ही होते हैं आम तौर पे वज़रा के, यही तो वजह है कि कल जब बलीग साहब को मिलने गए जब गवर्नर हाउस में जनाब गवर्नर साहब से, जनाब चांसलर साहब से, तो बैठने से पहले बड़ी बज़म में चौधरी जाफ़र इकबाल साबिक़ वज़ीर ममलकत मेरे साथ थे। हमारे बड़े प्यारे दोस्त जौहर इंस्टीट्यूट ऑफ प्रोफेशनल साइंसेस के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर वकासी खान हमारे साथ थे, डॉक्टर आशिक हुसैन डोगर आजकल रीजनल वो डायरेक्टर हैं अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी गुजरांवाला के, वो हमारे साथ थे। तो अभी हम बैठे ही नहीं थे, तो अपने अमले को गालबन डॉक्टर असद को, वो उनके कोऑर्डिनेशन के डिप्टी सेक्रेटरी हैं, लाला रुख वहाँ नहीं थी PRO, तो कहने लगे कि नईम साहब हमारे पुराने नाक़िद हैं जी, पुराने नाक़िद उनसे मुराद जब वो मिनिस्टर थे। तो एक और बात बताता चलूँ, जब वो कैबिनेट में आए जनाब अब्बासी साहब की, शाहिद खाकान अब्बासी की, तो वो फिर उस वक़्त स्टेट मिनिस्टर नहीं थे, वफाकी वज़ीर की हैसियत से थे। हायर एजुकेशन के हवाले से डिसेंट आदमी, बहावलपुर से ताल्लुक़, और बहावलपुर के लोग भी इनकी डिसेंसी की तारीफ़ करते हैं। वो जो होते हैं ना जग्गे से, थोड़े से बदमाश से, वो हल्के में ऊंचा बोल ना, ऐसी कतई इनकी सियासत नहीं है, बड़ा डिसेंट। और इनके साथ डॉक्टर वसीम हुआ करते थे जमात इस्लामी के, अल्लाह को प्यारे हो गए। दो शुरफा का बड़ा अच्छा कॉम्बिनेशन था, जमात इस्लामी नहीं बल्कि डॉक्टर वसीम और यूँ कह लीजिए नून लीग और जमात इस्लामी नहीं, डॉक्टर वसीम और इंजीनियर बलीगुर रहमान का एक इत्तेहाद हल्के के लेवल पे बन जाता, और ये इलेक्शन जीतते थे। पिछली दफ़ा वो इत्तेहाद ना बन सका, शायद इसलिए लूज़ किया। तो गवर्नर साहब को हम तो बहसीयत चांसलर मिलने गए। बातें क्या हुई, बात मुख्तसर करनी है। बैठते ही मैंने कहा गवर्नर साहब, होना ये चाहिए कि आपके दौर में डाक नहीं ठहरनी चाहिए। गो 18वीं तरमीम के बाद सेरेमोनियल सौदा रह गया, लेकिन इसके बावजूद मैं आपको कहूँ, आज मैंने सोशल मीडिया पे अपने ट्वीट पे भी कहा कि अगर गवर्नर बतौर चांसलर काम करना चाहे तो हायर एजुकेशन का, यूनिवर्सिटियों का किबला दुरुस्त कर सकता है। लेकिन बात चाहत पे आके ख़त्म होती है। जो ही बैठे जब उन्होंने कहा कि नईम मसूद साहब हमारे पुराने नाक़िद हैं, तो मैंने एक बात कही, मैंने कहा सर मैं और चौधरी जाफ़र इकबाल घर बैठे हुए थे, तो हम वजाहत मसूद साहब की एक बात याद कर रहे थे। वजाहत मसूद साहब कहते होते हैं कि सियासतदान ज़हीन आदमी हो सकता है, आम आदमी नहीं हो सकता। तो तीन इस्तिलाह वो एक सियासतदान में देखना चाहते हैं। वजाहत मसूद कहते हैं ज़हानत हो यानी फ़रासत हो, रियाजत हो और इज्ज़ हो, तो वो सियासतदान होते हैं। तो ये जब वो अच्छा सियासतदान होता है, बल्कि सियासतदान ही वही होता है, बाकी तो माजा गामा ही हो सकता है ना।
جس طرح ہم کہتے ہیں کہ جس کی برادری زیادہ ہو یا جس کے پاس مال و زر زیادہ ہو اور یا جس کے پاس ذرا ڈنڈا ہو تو وہ الیکشن لڑتا ہے، وہ سیاستدان ہوتا ہے. لیکن جو بات کی وجاہت مسود، تو یہ جب بات کی تو وجاہت یہ کہتے ہیں گورنر صاحب یہ بات جعفر نے کی. جعفر کب سے فلاسفر ہوا، پھر انہیں پھر بتانا پڑا. خیر جو باتیں کی جلدی جلدی آپ کو بتا دوں. میں نے یہ کہا ایک ڈاک نہ روکے، دوسرا ایک یونیورسٹی آف میڈیکل ٹیکنالوجی بنائے. میڈیکل ٹیکنالوجی میں نے انہیں کہا کہ مشرف دور میں کوئی 24 BS ہیں تو وہ سمجھے ٹیکنیشین. میں نے کہا نہیں، ٹیکنالوجسٹ وہ گریجویٹ ہوتا ہے. اس پہ بات کرے. جعفر کا یہ کہنا تھا کہ کوئی زراعت فارمنگ کے حوالے سے یونیورسٹی میں شعبہ ہونا چاہیے، بلکہ جیسی جہاں یونیورسٹی ہو وہاں اس طرح کی اپلائیڈ باتیں، اپلائیڈ ریسرچ، انڈسٹریل لنک، اس طرح کا انٹرپرنیورشپ ہونا چاہیے. بڑی اچھی بات ہے، بڑی اچھی بات ہے. پچھلے دنوں میں کالم پڑھ رہا تھا، ہمارے ایک ینگ مین ہے رغیب، انہوں نے جرمنی، برطانیہ اور امریکہ کے یونیورسٹیوں کا کمپیریزن کیا. بہت اعلیٰ، وہ آپ کے ساتھ انشاءاللہ شیئر کریں گے. تو گورنر صاحب کو میں نے اور جو ایک دو باتیں کی. گورنر صاحب آج کل کنسورشیم پہ کر رہے ہیں کام، اور کنسورشیم جو ہو رہا ہے آل وائس چانسلر جو پاکستان کے ہیں، سوری پنجاب کے ہیں. مجھے یاد آ گیا کہ ہائر ایجوکیشن کمیشن HEC نے 2015 میں ایک عواری میں ایک PC میں ایک بہت اعلیٰ آل پاکستان وائس چانسلر میٹنگ رکھی تھی. میں نے بھی اس میں گفتگو کی، اور شامی صاحب بھی تھے، سجاد میر صاحب تھے، سگرا صدف تھے، یاسر پیرزادہ تھے. تو بڑا مزہ آیا اس میں. روح رواں اس کے ڈاکٹر مختار تھے. ہم ڈاکٹر مختار سے توقع رکھتے ہیں کوئی ایسی محفل پھر سے جائیں، لوگ ایک دوسرے سے سیکھیں. لیکن یار یہ جو وائس چانسلر ہے نا، یہ ایسی بات بتاتے ہیں، ایسی کہکشاں کھینچتے، ایسے رنگ بھرتے ہیں کہ لگتا ہے کہ پاکستان کی یونیورسٹیوں میں بہت کام ہو رہا ہے. لیکن مجھے پتا ہے یہ چانسلر جو ہیں پنجاب کی یونیورسٹیوں کے، ایک بات میں نے انہیں کہی، وہ سنا ہے آج کل بیٹھ گئے ہیں شاہد منیر صاحب، اور جو HEC کے چیئرمین ہیں، اور HEC کے جو چیئرمین ہیں انہیں بٹھائیں اور آپ بیٹھیں گورنر صاحب. انہوں نے کہا بہت جلد بیٹھیں گے. پھر میں نے کہا یہ جو کوہسار میں ہو رہی ہے پنجاب کے سارے وائس چانسلرز کی کانفرنس، یہ بڑی لمبی لمبی چھوڑیں گے وائس چانسلر، تو آپ امپریس نہ ہوں. اور ایک میں نے مذاق کیا، یہ جو کنسورشیم کر رہے ہیں نا چانسلر صاحب، نعیم مسعود کے علاوہ شاید ہی کوئی جرنلسٹ اسے سمجھتا ہو. نہیں، سارے سمجھتے ہیں. میں نے ذرا کبھی کبھی خود ستائشی کا بھی تو دورہ پڑتا ہے نا، ہم بھی انسان ہیں. خیر اللہ کرے گورنر صاحب ان سب چیزوں میں کامیاب ہوں. میری بھی نظر ہے اس پہ. دیکھتے ہیں، اول تو ہمیں کوشش کرتے ہیں وائس چانسلر ہم سے چیزیں چھپائے، لیکن میرے بیٹھے بیٹھے وہ پرائیویٹ یونیورسٹیوں کے بھی متعلق بڑا کانشیس تھے. تو جاتے جاتے یہی کہوں گا کہ چانسلر صاحب آپ خود اچھے تعلیم یافتہ ہیں، آپ اس سیاست کے لڑائی جھگڑوں میں نہ پڑیے گا. پرویز لائی کیا کر رہے ہیں کرنے دیں، آپ کوشش کریں اصول و ضوابط کے ساتھ. یہ جو کرائم سنڈیکیٹ ہے اس کو اچھا سنڈیکیٹ بنائیں، بلکہ یہ سنڈیکیٹ سنڈروم جو ہے اس سے لوگوں کو علاج بخشیں. باقی اور ایک کو اور ان سب چیز کی اسی کو اس کو تو جناب ڈاکٹر مختار نہیں دیکھنا ہے. لیکن ڈاکٹر مختار سے HEC کے چیئرمین سے، وائس چانسلر سے جس طرح میں رابطہ دیکھ رہا ہوں، میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں گورنر بلیغ الرحمان صاحب کو. وہ اچھے چانسلر ہیں. بہت شکریہ.